बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नदीम रियाज और ये है आपका यूट्यूब चैनल इस्लामी हिस्ट्री। इस्लामी वाक़यात से मुतालिक जानने के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी हिस्ट्री। जागीर फिदक के बारे में जो आप सुनते रहे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फिदक नहीं दी, सुन लोग ऐसा किया गया, बीबी के साथ के खड़ा रखा गया और लोग काउंट भी करते हैं 5 घंटे या 4 घंटे ना। एक तो ये झूठ और तोहमत लगाते हैं। दूसरा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कहते हैं कि वो दरवाजा जलाया था गिरने से और लगने से हज़रत बीबी फातिमा की शहादत हुई। एक ये झूठ और तोहमत लगाई जाती है। इन दोनों के वक्त हजरत आसमा बिन उमैस ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजियत में थी और इनका हजरत बीबी फातिमा का क्या रिश्ता था और क्या इज्जत और एहतराम था दोनों का, इसके बारे में मैं भी आपको बताऊंगा कि क्या आपस में इनकी कितनी अच्छी रिलेशनशिप थी, ताल्लुकात थे। तो हजरत आसमा भी ऐसी नहीं थी कि ये बात छुपी रहे। आपके बारे में एक रिवायत ये है कि सन 38 में आपका साल हुआ है और बाद में ये भी है कि हजरत अली करमुल्लाह वजह की शहादत के बाद आपका इंतकाल हुआ है। तो इतने अरसे तक आप रही भी, आपसे कोई इस किस्म की रिवायत नहीं है। इससे अंदाजा लगा लें कि ये दोनों वाकयात झूठ है और ना हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में ये कहा जा सकता है कि उनका कोई ऐसा अमल था जिसकी वजह से बीबी फातिमा की शहादत हुई, और ना हजरत अबू बकर सिद्दीक आपको खड़ा रखा और ये सलूक किया था, क्योंकि उस वक्त कोई महल तो नहीं होते थे, ना इतना प्रोटोकॉल होता था। तो जब घर में थी तो हजरत आसमा भी होंगी, जब आप आई होंगी तो सवाल ही नहीं पैदा होता। हजरत अबू बकर सिद्दीक उनके साथ इस तरह का रवैया रखते। वैसे भी वो रसूलुल्लाह के साथी हैं बचपन के, जितना वो इज्जत एहतराम कर सकते हैं वो कोई सोच भी नहीं सकता। यही बात हजरत उमर फारूक के बारे में कही जा सकती है। हजरत आसमा बिन्त उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा साहबतुल हिजरतैन, 2 हिजरतों वाली, का निकाह खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सन 8 हिजरी में पढ़ाया। हजरत आसमा इससे पहले हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि हजरत अली करमुल्लाह वजह के भाई थे, उनकी निकाह में थी, जो कि मोता में शहीद हो गए थे। हजरत आसमा उन खुश नसीब लोगों में शामिल है कि जिन्होंने इब्तिदाई इस्लाम में ही ईमान लाने की सआदत हासिल कर ली थी। आप आलमा, तबीबा और ख्वाबों की ताबीर भी बताया करती थी। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे ही अक्सर ख्वाबों की ताबीर पूछा करते थे। आपके बारे में हजरत बीबी खातून जन्नत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने वसीयत की थी कि उनको गुस्ल आसमा ही देंगी, जो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा थी। तो अब ये जो कहा जाता है कि भाई हजरत अबू बकर सिद्दीक को पता ही नहीं था, बीबी फातिमा को दफना दिया गया, तो ये भी झूठ है। हकीकत तो ये कि ना सिर्फ आपको पता था बल्कि आपने ही नमाज जनाजा भी पढ़ाया था। पहले आपने कहा था हजरत अली करमुल्लाह वजह से कि आप पढ़ाएं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, आपके होते हुए मैं नहीं पढ़ाऊंगा। तो फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा तो आपने उनका नमाज जनाजा पढ़ाया। तो ये भी तफरुका डालने वालों का झूठ है। हजरत आसमा बिन उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह यके बाद दिगरे 3 निहायत जलील कदर सहाबा कराम से हुआ, जो इस्लाम के सतून थे, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन थे, और इन हजरात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत भी दी थी। आपका शुमार साबकून अवलून में भी होता है। आपने ही हजरत बीबी फातिमा के लिए गहवारा या ताबूत बनवाया था। जब आपको बीबी ने कहा था कि ये जो जनाजा लेके जाया जाता है तो जिसम जाहिर होता है पलंग पे रख के जैसे, तो उसके ऊपर चादर डाल दी जाए, तो आपने कहा था मुझे ये पसंद नहीं है। तो आपने फिर एक चारपाई के चारों पायों पर खजूर की शाखें खड़ी करके और उस पर चादर डाली थी, फिर दिखाया था कि मैं इस तरह बनाऊंगी। तो हजरत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उसको देख के खुश हुई थी। हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से 2 साहबजादियों के अलावा 3 साहबजादे मोहम्मद, अब्दुल्ला और ओन, हजरत अबू बकर से मोहम्मद बिन अबी बकर, हजरत अली से याहिया आपकी औलाद है, हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब की अहलिया, हजरत सलमा बिन उमैस हजरत आसमा की बाप शरीक बहन है, उम्मुल मोमिनीन हजरत मैमूना बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन हजरत ज़ैनब बिन खज़ीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा उम्मे फजल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिन हारिस हजरत आसमा की माँ शरीक बहनें हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब और हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की साली होने की वजह से हजरत आसमा को बेहतरीन मेके वाली समझा जाता है। आप साबकून अव्वलून, आपने 615 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत करके इस्लाम कबूल किया। उस वक्त आपकी शादी हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिन अबू तालिब से हो चुकी थी। 5 नबी 616 ईस्वी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की ईज़ा रसानियों की वजह से सहाबा को हबशा हिजरत करने का मशवरा दिया था। सबसे पहले 15 जलील कदर सहाबा और उनके अहले खाना मदीना से हबशा रवाना हुए। इनमें हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनकी अहलिया दुख्तर रसूल
صلی اللہ علیہ وسلم حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھی۔ یہ ہجرت اولا تھی۔ اس کے چند ماہ بعد 67 اہل ایمان حبشہ روانہ ہوئے۔ ان کی قیادت حضرت جعفر بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی اور حضرت عاصمہ بن عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ تھی۔ قیام حبشہ کے دوران حضرت عاصمہ کے 3 بیٹے پیدا ہوئے۔ 7 سال بعد 7 ہجری 628 عیسوی کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ چکے تھے تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی مدینہ آنے کی خواہش کی تو نجاشی نے سواریاں اور کچھ زادرات دے کر روانہ کیا۔ 7 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ بصرہ کے نام ایک خط دے کر بھیجا جو حارث بن عمیر کی قیادت میں ایک وفد لے کر گیا۔ حارث کو مودا کے مقام پر وہاں کے حاکم نے وفد کے ارکان کے ساتھ شہید کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بدلہ لینے کے لیے 8 ہجری 629 میں 3000 کا لشکر حضرت زید بن حارث کی قیادت میں روانہ کیا اور فرمایا اگر زید شہید ہو جائیں تو جعفر امیر ہوں گے، اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن روا امیر ہوں گے۔ اس معرکے میں تینوں شہید ہو گئے اور حضرت خالد بن ولید پھر اس کے بعد یہ لشکر لے کر مدینہ واپس آ گئے۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے 6 ماہ بعد شوال 8 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عاصمہ بن عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پڑھا دیا، جس کے 2 سال بعد 10 ہجری میں محمد بن ابوبکر پیدا ہوئے۔ جب حضرت ابوبکر اور حضرت عاصمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے لیے مکہ آئے ہوئے تھے۔ یہ حضرت عاصمہ ہی تھی کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ام سلمہ کے ساتھ مرض وصال میں دوا پلائی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد حضرت عاصمہ بن عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ہوا اور محمد بن ابی بکر بھی آپ کے ساتھ ہی آئے۔ ایک دفعہ آپ نے امہات المومنین سے پوچھا تھا کہ عورتوں کے بارے میں بھی کوئی قرآن شریف میں آیت نازل ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، جس پر آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ عورتیں تو نقصان میں ہیں کیونکہ ان کا ذکر خیر کے ساتھ ہوتا ہی نہیں۔ اس پر سورہ احزاب کی آیت 35 نازل ہوئی۔ تو یہ میں نے آپ کو حضرت عاصمہ بن عمیس کے بارے میں ویڈیو پیش کی اور اس کو دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت صحابہ کرام اور اہل بیت جو تھے وہ سب ایک ہی تھے اور کسی قسم کی اس میں نہ نفرت تھی، نہ اتفاقی تھی، نہ رنجش تھی، بلکہ جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوہ تھی حضرت عاصمہ، پھر ان کا نکاح حضرت ابوبکر صدیق سے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا اور حضرت ابوبکر صدیق کے وصال کے بعد پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ان سے نکاح کیا۔ اب یہ سید اور غیر سید کا نکاح ہوگا یا نہیں ہوگا، اس سے بھی اندازہ لگا لیں کہ یہ ساری باتیں بات کی خود بنائی ہوئی ہیں، اس کا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ آپ نے تو بتا دیا، عمل کر کے دکھا دیا۔ خود آپ نے شادی کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی سے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی، اور اپنی جو بیٹی تھی ام کلثوم اور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی شادی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی۔ تو یہ ساری باتیں یہ بتا رہی ہیں کہ جو قرآن شریف میں ہے کہ جو فضیلت کا معیار ہے پرہیزگاری اور تقوی ہے۔ تو یہ آج ہم نے آپ کو ویڈیو پیش کی حضرت عاصمہ بن عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ تو اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل اسلامی ہسٹری۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔